अस्सलाम वालेकुम, मैं सदाम खान फिर आप लोगों के साथ एक नई वीडियो में। इस्लामी साल मुहर्रम के महीने से शुरू होता है और हर साल हम मुहर्रम हराम को एक शोधा की यादों में मनाते हैं। हम गम हुसैन करते हैं, हमें यजीद पे लानत देते हैं, यजीदियत को हम ज़िक्र करते हैं कि उसने किस तरीके से जुल्म किया, हुसैनियत का हम ज़िक्र करते हैं कि किस तरीके से उन्होंने इस्लाम का बोलबाला किया। और हम जिस तरह कहते हैं कि हर इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। ये सारी बातें तो हम करते हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वाक़या, करबला का वाक़या आप सब लोगों ने सुना होगा। आज मैं आपसे जो बात करने लगा हूँ वो वाक़े के मुतल्लिक़ नहीं, वो वाक़े के मकसद क्या था उसका, कि वो वाक़या था क्या, मतलब उस वाक़े के आज के दौर में उस वाक़े से हम क्या हासिल कर सकते हैं, वो वाक़या आज के दौर में क्या दे रहा है हमें। ना ही सिर्फ हुसैनियत और यजीदियत उस दौर में थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद आज तक हुसैनियत और यजीदियत दो फ़ौजें आ रही हैं। मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि हुसैनियत जो हक सच के ऊपर थे उनकी खसूसियात बताऊंगा कि उनका किरदार क्या था, वो कौन से हैं जो हुसैनियत वाले हैं। और मैं आपको यजीदियत और जो जुल्म जालिम जबर करने वाले लोग जो थे उस वक्त के उनके साथ थे उनके बारे में बताऊंगा। फिर मैं आपके ऊपर छोड़ूंगा कि आप खुद को और माशरे में लोगों को कैटेगराइज करें कि वो किस तरफ है, वो आज के हुसैनियत की तरफ है या वो आज के यजीदियत की तरफ है। मैं पहले आगाज़ करूंगा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो फ़ौज थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो किरदार था, उनका घराना जो था वो सबको पता है। और कुछ चीज़ें जो थी, जो प्रोमिनेंट चीज़ें जो बहुत ज़ाहिरी पता चलती हैं, वो दो तीन थी, वो मैं बताऊंगा आपको। एक, उनका लिबास सादा, कभी कभी तो वो कहीं कहीं से उनके ऊपर वो सिला भी हुआ होता था, फटा हुआ होता था वहाँ। माल दौलत सोना जवाहरात कोई नहीं था उनके पास। ये वो पॉइंट्स हैं जिससे आप खुद को कैटेगराइज कर सकते हैं। हमेशा हक की बात करना, सच की बात करना, उनको देख के हमें अपना दीन इस्लाम पूरा का पूरा एक कम्प्रीहेंस होके, मतलब एक मजमुआ होके अपना हमारे इस्लाम नज़र आता था। उनकी बात करना, उनके लिबास से, उनके घूमने से, उनके किरदार से, हर चीज़ में हमें अपना इस्लाम अमली तौर पे नज़र आता था। उसके बाद कुछ चीज़ें ऐसी थी जो आज के माशरे में बेइंतहा हैं, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की फ़ौज या उनके उसमें नहीं थी। इसमें झूठ, किसी के ऊपर जुल्म करना नाहक, किसी का माल खाना, ये चीज़ें नहीं थी। अच्छा, ये सारी चीज़ें जो थी, ये सारी जो चीज़ें जो इसका अपोजिट था वो थी यजीदियत में। वो लोग जालिम, जबर करने वाले, नाहक लोगों पे जुल्म करने वाले, उनकी हुक्मरानी के अंदर रिश्वत ऐसे आम थी जैसे मतलब कोई ऐसी चीज़ ना हो कि गलत ना तस्वुर किया जाता था उसको। उसके बाद इंसान माल और दौलत से ख़ुद को इतना वो ऊपर लेके जाता था कि बस हर चीज़ वही है। उनको देखकर दीन इस्लाम तो दूर की बात, वो तो इंसान भी नज़र नहीं आते थे। तो ये कुछ प्रोमिनेंट चीज़ें थी। लोग इस तरह बिकते थे जिस तरह चंद टकों में वो बिक जाते थे। यही सारी चीज़ मैं लेकर आ जाऊँगा आज के दौर में। आज के दौर में भी दो लोग हैं, दो किस्म के लोग हैं, दो किस्म की फ़ौजें चल रही हैं। जहाँ पर भी आप कहाँ पर भी चले जाएं, अगर मैं इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से लेके आऊँ तो शाम,
فلسطین، کشمیر، اپنا یمن، لیبیا، ہر جگہ دو فوجیں ہیں، ایک ظالم کی ہے، ایک حق کی ہے، ایک حسینیت ہے، ایک ظالم یزیدیت کی ہے۔ پھر آ جاتا ہوں میں اپنے ملک کے اندر۔ حالیہ بارشوں نے جس طریقے سے تباہی کی ہے، بالخصوص شہر کراچی کے اندر، اس پہ بھی میں حسینیت و یزیدیت کو لے کے آؤں گا۔ عوام کا مال کھانا یہ یزیدیت تھا، یہ یزید اور ان کے پیروکار یزیدیت ہیں، اور جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ناحق ہو رہا ہے، اور ان لوگوں کا اگر کوئی قصور نہیں ہے تو وہ حسینیت والے ہیں۔ جو اپنے حق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں وہ حسینیت والے ہیں، جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں وہ حسینیت والے ہیں۔ آپ لوگ صرف امام حسین علیہ السلام کا ذکر کر کے اور گریہ کر کے، بے شک وہ اس لائق، میں تو بولتا ہوں کہ ماتم تو بہت دور کے بعد ہم اپنی جان بھی دے دیں تو وہ بھی کم ہوگی، پر کیا ہم اس وقت کی یزیدیت کے سامنے کھڑے نہ ہوں؟ کیا ہمیں اس وقت کی یزید کے سامنے بیعت کر لینی چاہیے، چپ ہو جانا چاہیے؟ تو ہمیں اس وقت کی یزید کو دیکھنا ہے اور اس کے سامنے ڈٹ کے لڑنا ہے۔ میں کسی پرٹیکولر پولیٹیکل پارٹی کو یہاں ٹارگٹ نہیں کر رہا۔ میں نے محرم الحرام اور اسپیشلی واقعہ کربلا، حق اور سچ کے جو درمیان، حق اور ظالم کے درمیان جو چیز ہوئی، اس کو لے کر آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ آج بھی چل رہا ہے اور وہ چلتا رہے گا جب تک ہم چپ رہیں گے، یہ چلتا رہے گا۔ اگر ایک بوند بھی اگر ایک حسینیت کی گرے تو ایک دن سمندر بن ہی جائے گا۔ تو میرا بس اتنا کہنا ہے، غم حسین تو ہمیشہ تاحیات رہے گا، اور بے شک یزیدیت، فرونیت کچھ وقت کے لیے ہے، اور اللہ تعالیٰ مجھے، میرے گھر والوں کو حسینیت کے پیروکاروں میں سے چلنے کی توفیق فرمائے، اور آپ سب کے لیے بھی یہی دعا ہے۔ اور جو لوگ متاثر ہوئے ہیں اس بارش سے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بھی آسانیاں کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی حفظ امان میں رکھے۔ بس اتنا کہوں گا کہ پلیز خود کو حسینیت کے فوج میں لے آئیں، خود کو حسینیت کے پیروکاروں میں لے آئیں، خود کو نظریہ حسین میں لے آئیں، نہ کہ کچھ دنیاوی سہولتوں اور آسائشوں کی وجہ سے فرونت کی طرف چلے جائیں یا یزیدیت کی طرف چلے جائیں۔ یزیدیت آج بھی ان کو لعنت دی جاتی ہے، حسینیت نہ ہم نے ایسی، یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ جو اتنے سال کے بعد بھی ویسے ہی زندہ ہے جیسے مطلب ابھی کا بھی واقعہ ہو۔ اور میں یہ بتا دوں، کوئی بھی حق کی بات ہوگی، بے شک وہ اس وقت دب جائے، ظالم جبر اس کے اوپر حاوی ہو جائے، پر ایک دن وہ حق نکلے گا اور اس طرح پھیل جائے گا کہ وہ پورے روشن ہو جائے گا۔ تو حق کی بات کریں، نہ کہ اپنی زندگی کی 50-60 سال زندگی یزیدیت میں دے کر، اور یہ زندگی بھی، یہ دنیا بھی اپنی گوا دیں اور آخرت بھی گوا دیں۔ مجھے اور میرے گھر والوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر یہ میری ویڈیو پسند آئی تو اس کو شیئر کریے گا، اور غم حسین میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے گھر والوں کے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے جو بھی شہداء جو ہیں ان کے صدقے ہمارے لیے آسانیاں کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔